हाय व्यूवर्स, मसीह में आप सबकी सलामती हो। जैसा कि आप जानते हैं कि ये खुदा के लिए एक चैनल, खुदा की आवाज़ के लिए हमने मुकर्रर किया है। तो आप सबकी मैं मसीह में सलामती चाहती हूँ और खुदा का शुक्र करती हूँ आज के दिन के लिए, इस वक्त के लिए, इस घड़ी के लिए। आज हम खुदा के कलाम को सुनेंगे, खुदा की सच्चाइयों को जो खुदा के बंदा है वो बयान करेंगे। और मेरा ईमान है कि जब आप इस कलाम को सुनेंगे तो इस कलाम के ज़रिए से खुदा आपको बहुत ब्लेस करेगा। क्योंकि मेरे अजीज़ों, खुदा ऐसा कलाम है, ऐसा खुदा का ये एक भेद है जो हर इंसान को नहीं समझ आती। लेकिन जब हम खुदा के कलाम को सुनते हैं, उसके मुंह की बातों को सुनते हैं, तो यकीनन खुदावन के जो भेद हैं वो हम पर आया होते हैं। हम जब खुदा के कलाम को सुनेंगे तो हमें पता चलेगा कि खुदा क्या चीज़ है। खुदा पर जब हम ईमान लाते हैं तो मेरे अजीज़ों, ईमान क्या है, मोहब्बत क्या है, खुदा के साथ चलना क्या है, खुदा के साथ वफादारी क्या है। जब हम कलाम को सीखेंगे वन बाय वन तो हमें इन सच्चाइयों का पता चलेगा। तो आए व्यूअर्स, आज हमारे साथ हैं खुदा के खादम। मैं चाहूँगी कि हम सब मिलकर जब उनका कलाम सुने तो हम बाबरकत ठहरे। तो जी व्यूअर्स, आज हमारे साथ हैं एक बार फिर हारून भाई। हारून भाई, मैं आपको वेलकम कहती हूँ जीसस स्टार चैनल में। तो मैं चाहूँगी कि आप आज व्यूअर्स को बताएं आप कौन से टॉपिक पे कलाम शेयर करने लगे हैं और जो खुदा की खसूसियात हैं वो भी बयान करें। जी, मसीह यीशु में आप सबको सलाम पेश करता हूँ और खुदावंद यीशु मसीह की सलामती आप सब पर चाहता हूँ। तो जी बहन और डियर व्यूवर्स, मैं ये चाहूँगा कि आज हम सीखें कि खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात मुक़द्दस हमारी ज़िंदगी में क्या अहमियत रखती है, और इस जहान फ़ानी में जब खुदावंद यीशु मसीह आए तो उनकी जो ज़ात अक़दस है वो क्या अहमियत रखती है। बेसिकली सिस्टर, आजकल हमारे चर्चिज़ में ना मोस्टली बताया नहीं जाता कलाम मुक़द्दस को। मतलब मोस्टली जो लोग हैं ना वो इस तरह से यूज़ करते हैं, मतलब देने के ताल्लुक से ज़्यादा, या प्रॉस्पेरिटी पे, या इस तरह से कुछ ना, मतलब अपने मफाज के लिए कलाम मुक़द्दस की जो आयात होती हैं उनको यूज़ किया जाता है। तो जो न्यू जनरेशन आ रही है उनको खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात मुक़द्दस के मुतल्लिक सिखाया नहीं जाता, बताया नहीं जाता। तो मोस्टली जो हमें जिस चीज़ से फ़ायदा होता है हम वो लोगों को बताते हैं। तो इस तरह से हमारी जो न्यू जनरेशन आ रही है हम उनको दुनियावी तालीम तो देते हैं, तो हमारा जो मुआशरा है, इर्द गिर्द का माहौल है, वो जो बच्चे होते हैं उनसे मुख्तलिफ़ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं खुदावंद यीशु मसीह के मतलब। तो वालिदैन के पास इतना टाइम नहीं होता। आपको पता है कि मुल्की हालात काफ़ी क्रिटिकल हैं। आजकल सारे लोग जॉब करते हैं, फिर घर का सिस्टम चलता है। तो औलाद को जो है वो देने के लिए माँ बाप के पास टाइम नहीं है। और उसके बाद जो हमारे टीचर्स हैं, हम क्रिश्चियन स्कूल्स में नहीं पढ़ते, मतलब जो अदर रिलीजन्स हैं उनके स्कूल्स को हम ज्वाइन करते हैं। और फिर इस तरह से जो हमारे पासवान होते हैं वो भी तकरीबन सिखाने की कोशिश नहीं करते कि खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात मुक़द्दस हमारी ज़िंदगी में क्या अहमियत रखती है, और जब हम क्रिश्चियनिटी में रहते हैं तो फिर हम किन बरक़ात को ले सकते हैं। तो इसी ताल्लुक़ से बात करना चाहूँगा कि जो लोग हैं, फिर हमारे बच्चे बेशक वेल एजुकेटेड होते हैं, लेकिन उनके जो क्लास फेलोज़ होते हैं और दीगर जो उनके कोलीग्स होते हैं वो फिर उनसे कुछ मुख्तलिफ़ सवालात करते हैं, उनको अपने घरों में बुलाते हैं और मुख्तलिफ़ पार्टीज़, और फिर मुख्तलिफ़ किस्म का लालच, और इस तरह से, मतलब जैसे रात में हमारे पास एक खुदा के खादिम आए थे तो उन्होंने बताया कि हम खुदा की इबादत या तो फिर दोज़ख के खौफ से या फिर दोस्त के लालच में करते हैं। तो यही लालच, मतलब हम नेक्स्ट जो हमारी, जहाँ पे हमारी नेक्स्ट ज़िंदगी है, अबदी ज़िंदगी है, उसमें भी हम लालच को लेते हैं। तो अगर हम खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात मुक़द्दस के मुतल्लिक़ सीखते हैं तो बेशक हम इंसान हैं, इस जहाँ में रहते हुए हमें मुख्तलिफ़ तरह की आराइशों की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन जब खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात मुक़द्दस हमारी ज़िंदगी में समा जाती है तो फिर चाहे हमें जो कुछ कोई मर्ज़ी लालच दे, चाहे हम तंग दस्ती में हों, एक टाइम की रोटी खाएं, चाहे ना खाएं, लेकिन खुदावंद यीशु मसीह का प्यार हमसे कोई जुदा नहीं कर सकता। जी, ये बात करना चाहूँगा। जी व्यूअर्स, आएँ
हम खुदा के बंदा के साथ मिलकर हम खुदा के कलाम को समाअत फरमाएंगे। तो जी भाई आप खुदा के कलाम को बयान कीजिए। जी मसीह में एक बार फिर से आपकी सलामती हो। तो मैं चाहूँगा कि सिस्टर हमारे दरमियान में मौजूद हैं, ये हवाला पढ़ने में रहनुमाई करेंगी। हमारे साथ निकालिएगा कलाम मुक़द्दस में से, अगर आपके पास बाइबल है तो आप निकाल सकते हैं। कलाम मुक़द्दस में से यशायाह की किताब उसका 7 बाब 14 आयत का मुताला हम करेंगे। बड़े गौर से समाअत फरमाइएगा। 3 हवाले हैं, अगर आप देख रहे हैं आपके पास बाइबल मुक़द्दस है। यशायाह की किताब 7 बाब 14 आयत, उसके बाद हम मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील मुक़द्दसा 1 बाब 23 आयत की तलावत करेंगे, और उसके बाद कलाम मुक़द्दस में से मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील पाक उसका 28 बाब 20 आयत की हम तलावत करेंगे। बड़े गौर से समाअत फरमाइएगा। यशायाह की किताब उसका 7 बाब उसकी 14 आयत में यूं मरकूम है, लेकिन खुदावन आप तुमको एक निशान बख्शेगा। देखो एक कुमारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा, और वो उसका नाम इमानुएल रखेगी। वो दही और शहद खाएगा जब तक कि वो नेकी और बदी के रद्दो कबूल के काबिल ना हो। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। जी कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे मत्ती की अंजील 1 बाब 23 आयत। मत्ती की अंजील 1 बाब उसकी 23 आयत। मत्ती की अंजील उसका 1 बाब उसकी 23 आयत में यूं मरकूम है, देखो एक कुमारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमानुएल रखेंगे, जिसका तर्जमा है खुदा हमारे साथ। आमीन। अब हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे मुक़द्दस मत्ती रसूल की अंजील मुक़द्दसा उसका 28 बाब 20 आयत। मत्ती की अंजील उसका 28 बाब उसकी 20 आयत में यूं लिखा है, और उनको ये तालीम दो कि उन सब बातों पर अमल करें जिनका मैंने तुमको हुक्म दिया, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा जाना, सुना जाना और हम सब का समझा जाना बाइसे बरकत हो। हम सब कहेंगे आमीन। अजीज़ बहनों और भाइयों, कलाम मुक़द्दस में से हमने 3 वर्सेस को समाअत फरमाया। तीनों वर्सेस में एक बड़ी खूबसूरत कॉमन बात है कि यशायाह की किताब में लिखा है कि एक कुमारी हामला होगी और बेटा जनेगी और उसका नाम इमानुएल रखेंगे। आगे जब हम मत्ती रसूल की अंजील पाक का मुताला करते हैं तो वहाँ पर लिखा है कि उसका नाम इमानुएल रखेंगे, जिसका तर्जमा है खुदा हमारे साथ है। उसके बाद जब हम 28-20 का मुताला करते हैं तो लिखा है कि देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूँ। तो याद रखिएगा, हमारा जो आज का टॉपिक है वो है यीशु मसीह कामिल खुदा है, यानी यीशु मसीह में ज़ाते खुदाबंदी समाती है। बाप, बेटा और रूह कुदस, हम खुदाए सलूस को मानते हैं, खुदाए कदूस को मानते हैं, और यहोवा एलोहीम की इन 3 सिफ़ात पर हम यकीन रखते हैं, ईमान रखते हैं। अगर हम तीनों सिफ़ात पर कामिल यकीन रखते हैं और अगर हमारा ये ईमान है कि यीशु मसीह कामिल खुदा हैं, देन वी आर क्रिश्चियन, तब हम मसीह हैं, तब हम यीशु मसीह के फॉलोवर हैं और तब हम क्रिश्चियन कहलाते हैं। तो कलाम मुक़द्दस में बड़ी खूबसूरत बातें आज हमने तलावत की कि यीशु मसीह यानी खुदा जो है, याद रखिए जब हम कलाम मुक़द्दस का मुताला करते हैं तो बहुत से औलिया और बहुत से अंबिया कराम, बहुत से अंबिया अकबर, बहुत से अंबिया असगर आए, लेकिन सब ने हमें रास्ता दिखाया। सब हादी बने, यानी हादी कहते हैं रास्ता दिखाने वाले को। सब हादी बने, सब ने रास्ता बताया कि झूठ नहीं बोलो, सच बोलो, गुनाह नहीं करो, ज़ना नहीं करो और दीगर इस तरह की बातें बताई। लेकिन मेरे और आपके यीशु ने यूहन्ना की अंजील 14:6 का जब हम मुताला करते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह अपने ज़ुबान मुबारका से कहते हैं कि राह, हक और ज़िंदगी मैं हूँ। याद रखिए, जैसे मैंने पहले कहा कि बहुत से अंबिया कराम, बहुत से अंबिया अकबर, बहुत से अंबिया असगर आए, लेकिन कभी किसी ने ये नहीं कहा कि राह मैं हूँ, हक मैं हूँ, सच्चाई की राह मैं हूँ। हादी बने हैं, राह कोई नहीं बना। जो गांव के लोग हैं वो जानते हैं कि जब किसी खेत में कोई राह बनता है, जिसको पंजाबी में शायद वट कहते हैं, वो जब बनता है तो उसके ऊपर जो घास होती है उसको मरना पड़ता है, उसको नेस होना पड़ता है,
اس کی جو اپنی ذات ہوتی ہے اس کو تباہ و برباد ہونا پڑتا ہے۔ تو یاد رکھیے میرے اور آپ کے یسوع نے صراط مستقیم یعنی سچائی کا راہ بننے کے لیے اپنے آپ کو ختم کر دیا، اپنے آپ کو نیست کر دیا، اپنے آپ کو حوالہ موت نشان عبرت بنا لیا۔ بوجہ یہ ہے کہ ہم نے گناہ کیا۔ رومیو کے خط میں لکھا ہے کہ سب نے گناہ کیا اور سب خدا کے جلال سے محروم ہیں۔ لکھا ہے کہ جب ایک آدمی کے سبب سے گناہ آیا تو پھر ایک ہی کے سبب سے صلح بھی ہوئی، پھر اس گناہ کی معافی بھی ہوئی۔ وہ راہ حق اور زندگی میرا اور آپ کا یسوع ہے۔ تو عزیز بہنوں اور بھائیوں، آج کا ہمارا ٹاپک یہ ہے کہ یسوع مسیح کامل خدا ہیں۔ تو خداوند یسوع مسیح سے جب پوچھا جاتا ہے کہ اے یسوع، اے استاد، کیا تو ابراہیم سے بھی بڑا ہے؟ تو کہتا ہے کہ میں تمہارے باپ کو جانتا ہوں۔ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ اس سے پہلے کہ ابراہیم پیدا ہوا میں ہوں۔ یعنی جب ہم خروج کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں تو موسیٰ جو ہے وہ خدا یہوہ الوہیم خدا سے کہتا ہے کہ اے یہوہ، اے خدا، میں کیا کہوں کہ مجھے کس نے بھیجا ہے؟ یہوہ خدا کہتے ہیں کہ میں جو ہوں سو ہوں۔ یہ یہوہ الوہیم کی ایک صفت ہے۔ یسوع مسیح کہتے ہیں کہ اس سے پہلے کہ ابراہیم پیدا ہوا میں ہوں۔ اگر آپ گرامیٹیکلی دیکھیں تو زمانہ جو زمانہ گزر گیا، جیسے پاسٹ، پریزنٹ اینڈ فیوچر، تو جو گزر گیا تھا اس میں تھا یا تھی اس طرح کا ورڈ یوز ہوتا ہے۔ یسوع مسیح نے کہا کہ اس سے پہلے ابراہیم پیدا ہوتا میں ہوں، یعنی یسوع مسیح ازل سے ہیں، یسوع مسیح ازلی خدا ہیں۔ اور کلسیوں کے خط کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو لکھا ہے، پولس رسول کہتے ہیں کہ اس سے پہلے کہ جہانوں کو پیدا کیا جاتا، جہان پیدا ہوتے، میرا اور آپ کا یسوع اندیکھے خدا کی صورت تمام جہانوں سے پہلے ہے۔ حکومتیں ہوں، سلطنتیں ہوں، آسمان کی چیزیں ہوں، زمین کی ہوں یا زمین کے نیچے پانی کی ہوں، دیکھی ہوں یا اندیکھی ہوں، حکومتیں، ریاستیں، ایچ اینڈ ایوری تھنگ، سب کچھ میرے اور آپ کے یسوع کے لیے ہے۔ اور پولس رسول روح القدس سے مامور ہو کر کے لکھتے ہیں کہ یسوع مسیح ازل سے ہیں، یسوع مسیح ازلی خدا ہیں۔ وہ ازل سے ہی خدا کے پلان میں ہیں۔ جب کچھ نہیں بنا تھا تو کلام مقدس میں جب ہم پیدائش کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں تو یہوہ خدا کہتے ہیں کہ آؤ ہم آدم کو بنائیں، یعنی کوئی شخصیت، کوئی ذات یہوہ کے ساتھ ہے جس سے وہ ہم کلام ہوتا ہے، جس سے وہ ہم کلام ہو کر کے کہتا ہے کہ آؤ ہم آدم کو بنائیں۔ یعنی میرا اور آپ کا مسیح اس سے پہلے کہ دنیا کو تخلیق کیا جاتا، دنیا کو کریٹ کیا جاتا، میرا اور آپ کا یسوع موجود ہے۔ اس کا ایویڈنس ہمیں یوحنا کی انجیل 1:1 میں لکھا ہے کہ ابتدا میں کلام تھا، کلام خدا کے ساتھ تھا اور کلام ہی خدا تھا۔ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے جو کزنز لوگ ہیں وہ میرے اور آپ کے یسوع کو کلمت اللہ کہتے ہیں، یعنی خدا کا کلمہ کہتے ہیں۔ میرا اور آپ کا یسوع خدا کا کلمہ ہے۔ اگر ہم 14 آیت کا مطالعہ کریں تو لکھا ہے کہ ہم نے اس کا ایسا جلال دیکھا ہے جیسے باپ کے اکلوتے کا دیکھا ہے۔ تو یعنی کہ میرا اور آپ کا یسوع ان تمام جہانوں سے پہلے ہے۔ اور پھر جب ہم دانیل کی کتاب کا مطالعہ کرتے ہیں تو دانیل کی کتاب میں لکھا ہے کہ جب نبوکدنضر جب بادشاہ جو ہے پھر ان لوگوں کو آگ میں گراتا ہے، صدرک، میثق اور عبدنجو کو، تو ان کی جو آگ کی تپش ہوتی ہے بھٹی کی، اس کو 7 گنا بڑھایا جاتا ہے اور پھر ان کو اس آگ میں گرایا جاتا ہے۔ اس آگ میں جب وہ گراتے ہیں تو پھر جب بادشاہ اوپر سے کہتا ہے کہ میں ان کا حال دیکھوں گا، ان کا حالات دیکھوں گا کہ یہ کیسے انہوں نے میری نافرمانی کی ہے۔ بادشاہ غضبناک ہوتا ہے، انہوں نے میری نافرمانی کی ہے، میں ان کو تڑپتے ہوئے دیکھنا چاہتا ہوں، ان کی جان کیسے نکلتی ہے۔ جب وہ دیکھتا ہے تو اپنے حواریوں سے، اپنے سپاہیوں سے پوچھتا ہے کہ اے حواریوں، اے سپاہیوں، کیا ہم نے 3 نہیں پھینکے؟ وہ کہتے ہیں جی بادشاہ، آپ نے صحیح فرمایا۔ وہ کہتا ہے میں 4 کو دیکھتا ہوں اور کھلے ہوئے دیکھتا ہوں، انہوں نے ان کے حمامے جامے سمیت سب کچھ جو تھا ان سمیت ان کو باندھا اور آگ میں گرا دیا۔ وہ کہتا ہے میں 4 دیکھتا ہوں اور کھلے دیکھتا ہوں، اور چوتھے کی صورت الہ زادے کی سی ہے۔ یقین کیجئے کہ میرا اور آپ کا یسوع الہ زادہ ہے۔ جتنے بھی انبیاء آئے ہیں، جتنے بھی بادشاہ، جتنے بھی سورما آئے ہیں، کبھی کسی کو یہ لقب، کبھی کسی کو یہ صفت نہیں ملی کہ اس کو کوئی الہ زادہ کہے یا کلمت اللہ کہے۔ میرا اور آپ کا یسوع الہ زادہ ہے، یعنی
الہی ذات سے وہ نکلا ہے، الہی ذات اس کے اندر سماتی ہے۔ جب ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس میں تو فلپس جو ہے وہ کہتا ہے کہ اے استاد تو اپنے باپ کی تعریفیں روز کرتا ہے لیکن ہم سے کبھی باپ کو ملوایا نہیں۔ یسوع مسیح کہتے ہیں کہ اے فلپس تو اتنی دیر سے میرے ساتھ رہتا ہے، کیا تو نہیں جانتا میں باپ میں ہوں، باپ مجھ میں ہے، میں اور باپ ایک ہیں۔ یقین کیجئے کہ میرا اور آپ کا یسوع جو یہوہ ایلوہیم کہتے ہیں وہ یسوع مسیح کہتا ہے۔ ان کی ذات اقدس جو ہے وہ کمپائنڈ ہے، یعنی کہ وہ ایک دوسرے سے منسلک ہیں، وہ ایک دوسرے سے پیوستہ ہیں۔ جب ہم کلام مقدس میں لوکا رسول کی انجیل مقدسہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یسوع مسیح اور اس کے شاگرد، اس کے دوست جو ہیں وہ دریا کے جھیل کے پار جا رہے ہوتے ہیں اور شاگرد جو ہیں وہ کشتی میں بیٹھے ہوتے ہیں اور یسوع مسیح سو جاتے ہیں، کشتی میں طوفان آ جاتا ہے تو وہ خداوند یسوع مسیح کو اٹھاتے ہیں کہ اے استاد اٹھ، ہم ہلاک ہوئے جاتے ہیں، ہم مرے جاتے ہیں۔ یسوع مسیح اٹھتے ہیں اور اس ہوا کو، اس پانی کو ڈانٹتے ہیں اور وہ ہوا تھم جاتی ہے۔ زکریا کی کتاب کا جب ہم مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہوائیں جو ہیں، فضائیں جو ہیں، یہ رب العالمین کے کنٹرول میں ہیں تو یسوع مسیح کے بھی کنٹرول میں ہیں۔ یسوع مسیح ڈانٹتے ہیں، ہوائیں تھم جاتی ہیں۔ اسی طرح جب ہم کلام مقدس میں یوحنا رسول کی انجیل مقدسہ کا مطالعہ کرتے ہیں 11 باب میں لکھا ہے کہ لازر مر جاتا ہے، یسوع مسیح آ کر کے پکارتے ہیں، کہتے ہیں کہ اے لازر باہر نکل آ، تو لازر جو ہے وہ نکل آتا ہے۔ پیدائش کی کتاب کا مطالعہ کریں، یہوہ ایلوہیم آدم کو کریٹ کرتے ہیں، آدم کو بناتے ہیں، اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکتے ہیں۔ ادھر یسوع مسیح زندگی کا دم پھونکتے ہیں، ادھر یہوہ ایلوہیم دم پھونکتے ہیں، آدم جیتی جان ہوتا ہے، ادھر یسوع مسیح ناصری دم پھونکتے ہیں، لازر جیتی جان ہوتا ہے۔ تو اسی طرح ہمیں یہ ایویڈنسز ملتے ہیں کہ میرا اور آپ کا یسوع ذات خداوندی سے منسلک ہے، ذات خداوندی یہوہ ایلوہیم کی ذات، یہوہ ایلوہیم کی صفت یسوع مسیح میں پائی جاتی ہے، یسوع مسیح میں بستی ہے۔ اسی طرح جب ہم مطالعہ کرتے ہیں استثنا کی کتاب کا تو اس استثنا کی کتاب میں لکھا ہے کہ ایسا معبود، ایسا خدا کس کا ہے کہ جو اس کو پکاریں تو وہ ان کے بیچ میں آ جائے۔ جب ہم متی رسول کی انجیل مقدسہ کا مطالعہ کرتے ہیں تو 18:20 میں لکھا ہے کہ جہاں بھی 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہوں گے میں وہاں پر موجود ہوں۔ تو عزیز بہنوں اور بھائیوں، ڈیئر ویورز، ہمیں اس بات پر یقین رکھنا چاہیے کہ میرا اور آپ کا یسوع اومنی پریزنٹ گوڈ ہے، وہ ہر جگہ پر موجود ہے۔ ضرورت ہے کہ ہم اس کو پکاریں، اپنی زندگیوں میں خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس کو لیں، اس کی ذات مقدس کو پہچانیں اور اس کے حکموں پر عمل کریں۔ دین میرا اور آپ کا یسوع جب ہم اسے 2 یا 3 ایمانداری کے ساتھ پکارتے ہیں تو وہ ہمارے درمیان میں موجود ہو جاتا ہے۔ میری دعا ہے کہ خداوند مجھے اور آپ کو کلام کی ان باتوں کے وسیلہ سے بہت سی برکت دے اور قادر مطلق خدا مجھے اور آپ کو کلام کی ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ بہت شکریہ۔